अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अबूबकर खालिद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सवाल टीवी। और आपको आज की इस गद्दार पाकिस्तान सीरीज़ में खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं गद्दार पाकिस्तान के बारे में कि आखिर पाकिस्तान की तारीख के कुर्दोगलो कौन है। जी नाज़रीन, तो सबसे पहले तो ताज़ा तरीन बात कर लेते हैं जी। इसहाक डार साहब ने जो BBC पे इंटरव्यू दिया है, उसमें एंटी पाकिस्तान उन्होंने क्या क्या बातें की हैं, वो सब कुछ डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे इसराइल के बारे में। ये जो शोर मचा हुआ है कि इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है पाकिस्तान के नहीं जा रहा, तो उस बारे में मुबशिर लुकमान, कामरान खान और इस तरह के ये जो बड़े बड़े नाम, बड़े बड़े चेहरे हमारे सामने आ रहे हैं, उस बारे में हम बात करने जा रहे हैं आज। तो हमारे साथ रहिएगा और पूरी वीडियो को मुकम्मल देखिएगा हक़ाइक़ को जानने के लिए। और उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कर दें। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो हम बात करने जा रहे हैं इसहाक डार साहब के बारे में, जो कि हमारे मुल्क पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़ज़ाना भी रह चुके हैं। नाज़रीन, सबसे पहले आपको हम बताना चाहते हैं कि इसहाक डार साहब को ये BBC पे इंटरव्यू क्यों देना पड़ा। आखिर ये जो पाकिस्तान के ये जो सो कॉल्ड सहाफ़ी हैं, आखिर ये क्यों इस तरह के सवालात नहीं पूछते। वो यही कि पीपल्स पार्टी और PMLN के अरबों रुपए की नवाजिशात हैं इन चैनल्स पे। और इसहाक डार साहब ने नवाज शरीफ साहब के स्टेटमेंट को, नवाज शरीफ साहब की सियासत को बचाने के लिए हमारे मुल्क का सारा इमेज किस तरह उन्होंने, मतलब जो जो उन्होंने कहा, उनसे सबसे पहले तो सवाल किया गया कि आपकी कितनी प्रॉपर्टी है। तो आए बाएं शाएं के बाद उन्होंने जवाब दिया कि मेरी सिर्फ एक प्रॉपर्टी है। तो जिसके बाद वो फंसते और फंसते चले गए और उसके बाद वो ख़ुद ही अपने मुंह से इंकशाफ कर बैठे कि मेरे बेटों की भी प्रॉपर्टी है, ठीक है, वो उनका विला है। तो उन्होंने कहा मैंने आपसे पूछा था कि आपकी जो फैमिली की और आपकी कितनी प्रॉपर्टीज़ हैं, तो आपने पहले तो एक जवाब दिया। खैर, ये भी बात कही है। उसके बाद उनका एक स्टेटमेंट बड़ा ख़तरनाक सा था। वो स्टेटमेंट ये था कि व्हाट इज़ हैपनिंग इन पाकिस्तान, व्हाट इज़ हैपनिंग इन पाकिस्तान, लोग मारे जा रहे हैं। तो इस तरह का देखें, आपकी जो सियासी चपकलिश है इमरान खान के साथ या किसी भी इदारे के साथ, वो एक जगह, लेकिन आप देखिए आप एक इंटरनेशनल फोरम पे बैठ के पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आप पाकिस्तान के एक साबिक वज़ीर ख़ज़ाना रह चुके हैं, आप साबिक वज़ीर आज़म के इंतहाई करीब तरीन साथी रह चुके हैं। उसके बाद आप मुल्क के मुख्तलिफ बड़े ओहदों पे आप फाइज रह चुके हैं। और आप कम अज़ कम ये तो देखें व्हाट यू आर सेइंग, पहले तोलो बाद में बोलो। आप क्या कह रहे हैं? आपने वो नवाज शरीफ साहब की जो स्टेटमेंट थी, उनका मैनिफेस्टो था, उसको प्रोटेक्ट करते हुए आपने अपने मुल्क की साख पे हमला कर लिया। और आपने क्या क्या कुछ कहा वो आपको ख़ुद भी नहीं पता चल रहा था कि आप क्या कह रहे हैं। आप फंसते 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 चले गए। खैर, अब बात कर लेते हैं जी इसराइल के बारे में। नाज़रीन, आज से चंद साल कबल बिल्कुल खामोशी थी इसराइल के बारे में। कोई बात नहीं करता था कि हम इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं या नहीं जा रहे, और इस तरह की बातें बिल्कुल हमें सुनने को मिलती नहीं थी। हाँ, सबका दोक टोक मौक़िफ़ होता था कि यार इसराइल को तस्लीम नहीं किया जा सकता एट एनी कॉस्ट। लेकिन जहाँ पे 2020 में बहुत सी चेंजिंग्स आई, बहुत सी तब्दीलियाँ आई और बहुत से ऐसे काम हुए जो हम सोच भी नहीं सकते थे, उनमें सबसे एक बड़ा काम हुआ कि इसराइल के बारे में बातें की जाने लगी। सबसे पहले बात करते हैं मुबशिर लुकमान साहब की। उन्होंने I-24 चैनल को, इसराइली चैनल है, उसको इंटरव्यू दिया। और उस इंटरव्यू देने का क्या मकसद था? उसके बाद कामरान खान साहब, इनके स्टेटमेंट्स आने लगे और आखिर क्यों इतने बड़े बड़े नाम सामने आने लगे कि इसराइल को तस्लीम करने की बातें शुरू होने लगी। नाज़रीन, सबसे पहले मुबशिर लुकमान साहब की बात करें तो मुबशिर लुकमान साहब ने अपने उस इंटरव्यू में कहा कि पाकिस्तान में बच्चों को ट्रेन किया जाता है। जब बच्चे पैदा होते हैं उनके माइंड में ये बात डाल दी जाती है कि इसराइल तुम्हारा दुश्मन है। इसी तरह इसराइल के बच्चों को ट्रेन किया जाता है। तो
مطلب ہمارے لیے ہمارے ذہنوں میں ایک چیز ڈیولپ کرنا چاہ رہے ہیں، ایک سافٹ کارنر ڈیولپ کرنا چاہ رہے ہیں اسرائیل کے بارے میں کہ اگر ہمیں دنیاوی مفادات مل رہے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن ناظرین، دوسرے طرف اگر دیکھا جائے تو ہم مسلم دنیا میں پاکستان کا ایک مقام ہے۔ مسلم ممالک عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں پاکستان کو، جہاں پہ سعودی عرب نے اندر سے اسرائیل کو تسلیم کر لی ہے، وہاں پہ نگاہیں پاکستان کی جانب ہے، ٹھیک ہے۔ اور پاکستان کے بانی قائد اعظم محمد علی جناح کا ایک دو ٹوک موقف رہا اسرائیل کے بارے میں کہ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ایکسیپٹ اسرائیل ایٹ اینی کاسٹ، ٹھیک ہے۔ تو جو انہوں نے فلسطین پہ ظلم کیے وہ پوشیدہ نہیں ہے کسی سے بھی وہ بات۔ دوسرا مین ٹاپک کہ اسرائیل کے بارے میں بات کی ہی جانے کیوں لگی، اس کی ایک وجہ ہے۔ اسرائیل کا ایک بڑا مشن ہے۔ اسرائیل کا مشن ہے کہ مسلمانوں کو ساتھ ملا کے وہ اب آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ مطلب پہلے تو وہ ایک خطے تک محدود تھے، وہ سازشیں کرتے تھے، چھپ کے کرتے تھے، لیکن اب وہ کھل کے سامنے آنا چاہ رہے ہیں۔ اب دیکھیں سعودی عرب پہ اندر سے اسرائیل کا کنٹرول ہے، ٹھیک ہے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث بھی واضح ہے کہ بیت المقدس کی آبادی مدینہ کی ویرانی کا سبب ہوگی، مدینہ کی ویرانی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ مجھے کمی پیشی معاف فرمائے، لیکن مفہوم اس کا کچھ یوں ہے۔ اب وہ چیزیں ہمارے سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سب سے بڑی وجہ کہ ہمارے اتنے بڑے بڑے نام اسرائیل کے بارے میں بات کیوں کرنے لگے۔ اسرائیل کی معیشت، بے شک وہ ایک چھوٹا ملک ہے لیکن ان کی معیشت بہت سٹرانگ ہے، اور ہمارے ہاں اللہ ماشاءاللہ یہاں پہ بہت سے کردوغلو موجود ہیں، اور جو فنڈنگ پہ چلتے ہیں، چاہے اسے آپ فیمنزم کا نام دے دیں، چاہے اس کو آپ عورت مارچ کے بارے میں نام دے دیں، جو بھی، میں عورت مارچ کے بارے میں بات نہیں کر رہا، میں کسی بھی بندے کے بارے میں بات نہیں کر رہا، لیکن یہ سب چیزیں وہ ہیں جو فنڈنگ پہ چلنے والی ہیں۔ ہم سب کو پتہ ہے کہ فنڈنگ کے بغیر نہیں چل سکتے، تو آخر ان کی فنڈنگ کہاں سے ہو رہی ہے؟ تو اسرائیل ایک بڑی معیشت والا چھوٹا ملک ہے، تو اسرائیل نے اپنے خزانوں کے منہ کھول دیے ہیں، ٹھیک ہے، کہ آپ آئیں اور ہمارے بارے میں بات کریں، ہمارے چینلز پہ انٹرویوز بھی دیں، اور اپنے لوگوں کے ذہنوں میں ایک سافٹ کارنر ڈال دیں اسرائیل کے بارے میں، تاکہ آنے والے اب تھوڑی سی مزاحمت ہوگی، لیکن آپ دیکھیں گے کہ آنے والے وقتوں میں ایک ایسا سافٹ کارنر ڈیولپ کر دیا جائے گا ہمارے مائنڈ سیٹس میں کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کرنے کی باتیں کرنا شروع ہو جائیں گے، پھر ہمیں اس چیز میں بھی یار نظر نہیں آئے گی، ٹھیک ہے۔ تو خیر، جو سعودی عرب نے کیا وہ ان کا اپنا موقف تھا، وہ ایک ملک ہے، وہ اپنے اچھے برے کا سوچ سکتے ہیں، لیکن جس پہ یہ امت آج تک قائم ہے وہ ہے امت کے مفادات، کہ آخر امت کہاں پہ کھڑی ہے، ہمارے مسلمانوں کے ساتھ کہاں پہ ظلم ہو رہا ہے، اور اگر پاکستان فلسطین کو اول تو تسلیم نہیں کرنے جا رہا، لیکن اگر خدا نہ خواستہ مستقبل میں کوئی ایسی بات آتی ہے تو یہ بہت خطرناک بات ہوگی امت مسلمہ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہر بری نظر، ہر شر سے محفوظ فرمائے، اور اسی کے ساتھ اپنے میزبان ابوبکر خالد کو اجازت دیجیے۔ شکریہ۔